5 दिसंबर 1952 से 9 दिसंबर तक स्मॉग ने पूरे लंदन शहर को अपनी लपेट में लिए रखा। विजिबिलिटी इस हद तक मुतासिर हुई कि पैदल चलने वाले अपने पाँव तक न देख पा रहे थे। गाड़ियाँ आपस में टकराने लगी, ट्रैफिक बंद कर दी गई, मरीजों को अस्पताल ले जाने के लिए एम्बुलेंस सर्विस जाम होकर रह गई। गलियों में जगह जगह मुर्दा मवेशी पड़े थे। अस्पताल सांस और दिल की बीमारियों के मरीजों से खचाखच भर गए। 12,000 इंसानी जानें निगलने वाली इस स्मोक को हिस्ट्री में लीथल स्मोक या ग्रेट स्मोक ऑफ लंदन के नाम से याद किया जाता है। हिस्ट्री की एक और मिस्ट्री के साथ हंजरा जाहिद की तरफ से आपको खुशामदीद। दोस्तों, आज की मिस्ट्री ये है कि बागों के शहर लाहौर की सफ़ेद रुई के गालों जैसी हसीन और दिल फरेब धुंध कब, कैसे और क्यों जहरीली स्मोक में बदल गई। इस कातिल स्मोक से निजात क्यों कर मुमकिन है। सादा अल्फाज में स्मोक कम्बिनेशन है स्मोक और फोग का, यानी जब किसी जगह धुंध और एयर पोल्यूशन दोनों इकट्ठे हो जाए वहाँ स्मोक पैदा होती है। लाहौर की ज्योग्राफिक पोजीशन और वेदर कंडीशंस फोग के लिए सदियों से मौजू रही हैं, लेकिन वक्त के साथ पोल्यूशन बढ़कर इस लेवल पर आ गई कि धुंध में शामिल होकर इसे आलूदा करने लगी। दुनिया के हर शहर में इंडस्ट्री, गाड़ियों, कंस्ट्रक्शन और दूसरे जराए से केमिकल्स, धुआं और डस्ट एयर में शामिल होकर इंसानी सेहत को नुकसान पहुंचा रहे हैं। WHO की एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया की 90% आबादी को मिलने वाली एयर क्लीन नहीं। अलबत्ता कुछ शहरों का मौसम भी एयर पोल्यूशन के साथ मिल जाता है, जिससे पोल्यूशन अपनी एक्सट्रीम पर चली जाती है। इन बदकिस्मत शहरों में लाहौर से दिल्ली तक की बेल्ट और आसपास का इलाका शामिल है। हालांकि कराची और मुंबई की इंडस्ट्री और ट्रैफिक आइडेंटिकल सिटीज लाहौर और दिल्ली से कहीं ज़्यादा है, लेकिन वहां पर स्मोक नहीं होती। आखिर ऐसा क्यों है? इस नुक्ते को समझने के लिए हमें नेचर के ऑटोमेटिक एयर क्लीनिंग सिस्टम को समझना होगा। इस सिस्टम के तहत हवा की स्पीड और डायरेक्शन एयर क्लीनिंग में क्रूशियल रोल प्ले करती हैं। एक खास रफ्तार या उससे तेज हवा की अपवर्ड या हॉरिजॉन्टल मूवमेंट एयर क्लीनिंग का काम सरंजाम देती है। आम हालात में हाइट के साथ एयर टेम्परेचर कम होता है, यानी अर्थ सरफेस के पास की एयर ऊपर के एयर के मुकाबले वार्मर होती है। वार्मर एयर एक्सपैंड करके ऊपर की तरफ जाती है और अर्थ सरफेस पर रिलीज होने वाला पोल्यूटेंट अपवर्ड मूविंग एयर के साथ ऊपर जाकर एटमॉस्फेयर में फैल जाता है। यूं नीचे अर्थ सरफेस पर पोल्यूटेंट्स कंसंट्रेट नहीं हो पाते और एयर साफ और ब्रीदेबल रहती है। जैसे कि लाहौर में मार्च से सितंबर तक गर्मी की वजह से हवा गर्म होकर अपवर्ड मूव करती है और पोल्यूशन को ऊपर ले जाती है, इसलिए इन महीनों में लाहौर की एयर क्वालिटी खासी बेहतर होती है। बाज़ इलाकों में हॉरिजॉन्टल एयर मूवमेंट भी एयर क्लीनिंग का काम सरंजाम देती है। जैसे मुंबई और कराची में साल भर हॉरिजॉन्टल एयर स्पीड ज़्यादा होती है, जो हवा में मौजूद पार्टिकुलेट मैटर को शहर से बाहर ले जाती है। यूं कराची में लाहौर से ज़्यादा धुआं खारिज होने के बावजूद एयर पोल्यूशन कम रहती है। अब ज़रा धुंध या फॉग के कॉन्सेप्ट को समझते हैं। धुंध की वजह है टेम्परेचर इन्वर्जन। हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि हवा का नॉर्मल बिहेवियर ये है कि वो हाइट पर ठंडी होती है और सरफेस के करीब वार्मर, लेकिन टेम्परेचर इन्वर्जन वो फिनोमेना है जिसकी वजह से एयर उल्टा बिहेव करती है। एक्चुअली सर्दियों में सूरज से कम हीट मिलने की वजह से अर्थ सरफेस गर्म नहीं हो पाती। ठंडी सरफेस अपने करीब मौजूद हवा को इतना ठंडा कर देती है कि एटमॉस्फेयर की ह्यूमिडिटी कंडेंस होकर फॉग बनने लगती है। हवा में मौजूद धुआं और दूसरे पोल्यूटेंट्स इस फॉग में मिक्स होकर इसे स्मोग में तब्दील कर देते हैं। मतलब जब तक सर्दी कम नहीं होती टेम्परेचर इन्वर्जन खत्म नहीं होता और स्मोग बरकरार रहती है।
پھر سوال یہ بھی ہے کہ اسلام آباد جہاں لاہور سے زیادہ سردی ہوتی ہے وہاں اسموگ کیوں نہیں ہوتی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹیمپریچر انورژن کے دوران اگر ونڈز کا ہاریزونٹل فلو اچھا ہو تو وہ پولیوٹنٹس یعنی آلودگی کو شہر سے باہر لے جاتا ہے۔ اسلام آباد میں چونکہ سردیوں میں ہاریزونٹل ایئر فلو زیادہ ہوتا ہے اس لیے وہاں اسموگ نہیں ہوتی، لیکن لاہور اور دلی یہاں بھی مار کھا جاتے ہیں۔ دونوں شہروں کی ونڈ سپیڈ سردیوں میں کم ہوتی ہے، اس لیے پولیوشن یہی پھنسی رہ جاتی ہے۔ مثلاً 30 نومبر 2021 کو لاہور کی ایوریج سپیڈ 3 کلومیٹر پر آور تھی۔ دن بھر ایئر ڈائریکشن بار بار بدلتی رہی، کبھی ساؤتھ ٹو ویسٹ، کبھی نارتھ کی طرف، کبھی نارتھ ویسٹ اور کبھی ویسٹ کی طرف چلتی رہی۔ اول تو ہوا کی اتنی کم رفتار پولیوٹنٹس کو کیری نہیں کر پاتی، اور اگر پولیوٹنٹس کی کچھ مقدار کیری ہوئی بھی ہوگی تو ہوا کی بار بار ڈائریکشن چینج ہونے سے پولیوٹنٹس گھوم پھر کر وہیں آ جاتے رہے۔ مزید ستم ظریفی یہ کہ اگر ان دنوں میں ہاریزونٹل ایئر سپیڈ اور ڈائریکشن فیوریبل ہو بھی جائے تب بھی لاہور کو خاطر خواہ فائدہ حاصل نہیں ہو پاتا، کیونکہ لاہور کے گرد سینکڑوں کلومیٹر کا علاقہ جس میں پاکستانی اور انڈین پنجاب، ہریانہ اور یوپی شامل ہیں، وہاں چاول کی کٹائی کے بعد پرالی جلانے سے مزید ایئر پولیوٹنٹس لاہور کا رخ کر لیتے ہیں۔ ایسے میں لوگ بارش کو نجات سمجھتے ہیں، لیکن بارش کا اثر مختصر وقت کے لیے ہوتا ہے۔ بارش ہوا میں موجود پولیوٹنٹس کو زمین پر ڈرین کر کے ایک بار تو کلین کر دیتی ہے، لیکن ٹیمپریچر انورژن سے فوگ دوبارہ بننے لگتی ہے، اور ٹریفک سے دھواں پیدا ہونے کا عمل تو ہر وقت جاری رہتا ہی ہے۔ یوں اسموگ پھر پیدا ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ونٹر میں لاہور کے پولیوشن انڈیکس میں 100% تک اضافہ نوٹ کیا جاتا ہے۔ یہاں یہ بات بھی قابل غور ہے کہ انڈسٹری، ٹریفک کی بہتر مینجمنٹ، فصلوں کے جلاؤ کی جگہ اس کی یوزفل پروسیسنگ کر کے لاہور سے دلی تک اسموگ کو کم کیا جا سکتا ہے، ختم نہیں۔ کیونکہ اسموگ کی ایک وجہ انڈیا، پاکستان اور گلف کے ریگستانوں سے آنے والی ڈسٹی ہوائیں بھی ہیں، اور ان ہواؤں کو کنٹرول کرنا ممکن نہیں۔ ان شورٹ، اسموگ کے ذمہ دار دو فیکٹرز ہیں۔ ایک فوگ، جس کی وجہ ٹیمپریچر انورژن ہے۔ فوگ ایک قدرتی عمل ہے جس کے نقصانات کے ساتھ کچھ فائدے بھی ہیں، اور اسے کنٹرول کرنا انسان کے اختیار میں نہیں۔ دوسرا فیکٹر ٹریفک اور انڈسٹری سے ہونے والی ایئر پولیوشن ہے، جو ہیلتھ کے لیے نقصان دہ تو ہے، لیکن انڈسٹری اور ٹریفک کے بغیر انسان کا گزارا بھی نہیں، کیونکہ ان سے روزگار ملتا ہے اور ٹریولنگ میں آسانی بھی، اس لیے انہیں بھی ختم کرنا ممکن نہیں۔ البتہ آلٹرنیٹیو انرجی سورسز کے ذریعے پولیوشن کو کم کیا جا سکتا ہے۔ لاہور کا ایئر پولیوشن لیول پاکستان کے باقی شہروں جتنا ہی ہے، لیکن اسے کم کرنا ہوگا، خاص طور پر اکتوبر سے جنوری تک، تبھی اسموگ میں کمی ممکن ہے۔ ایئر پولیوشن پیدا کیسے ہوتی ہے، اس کے نقصانات کیا ہیں، اور اسے کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے؟ اس کے لیے ویڈیو 17 میں ڈیٹیل ڈسکشن کی گئی ہے، ضرور دیکھیے گا۔ یاد رہے آپ کا شہر، حتیٰ کہ گاؤں بھی ایئر پولیوشن سے محفوظ نہیں، کیونکہ WHO کے مطابق دنیا کی 90% آبادی کو ملنے والی ایئر انسانی صحت کے لیے سازگار نہیں۔ اپنے گھر، گاؤں اور شہر کو ایئر پولیوشن سے بچانے کے لیے آپ بھی رول پلے کریں۔ کومنٹس باکس میں اپنی تجاویز دیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، یہ صدقہ جاریہ ہے۔ حکومت کو بھی جنگی بنیادوں پر ایئر پولیوشن کو کم کرنا ہے، اس سے پہلے کہ لاہور گریٹ اسموگ آف لندن جیسی قیامت کا شکار ہو کر جہنم بن جائے اور رہنے لائق ہی نہ رہے۔